बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान और उसके बाद रशिया और उसके बाद तुर्की और तुर्कमेनिस्तान के जो सरबराहान है उनकी मुलाकात और उसके बाद नाज़रीन जो पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ उनको पुतिन से मुलाकात के लिए 40 मिनट इंतज़ार क्यों करना पड़ा, भारतीय मीडिया जो है वो इस वक्त क्यों रो रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल। और रजब तैयब रिजवान है, उन्होंने भी भारत को ठोक दिया है, एक बड़ा करारा जवाब दिया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं और उसके साथ ही चाइनीज़ दफ्तर खारजा की जानिब से एक बयान जारी किया गया है। इस पर जो है वो भारतीय मीडिया लुडियाँ क्यों डाल रहा है, इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जो मुलाकातें और जो वीडियो सामने आ रही हैं उससे भारतीय मीडिया को बड़ी मिर्चें लगी हुई थी। ख़ास तौर पे जब तीन जो है वो मुख्तलिफ सरबराहान ममलिकत जो हैं, जिसमें पुतिन है, रजब तैयब रिजवान है और उसके बाद तुर्कमेनिस्तान के जो प्रेसिडेंट है वो हैं, तो वो एक सोफे पर बैठे हैं और सामने जो है वो मियाँ शहबाज शरीफ बैठे हुए हैं और गुफ्तगू कर रहे हैं और बड़े कॉन्फिडेंस के साथ बातचीत कर रहे हैं। और जिस तरह से वो एक दोस्ताना सा माहौल है उसको देखकर भारत को मिर्चें लगी हुई थी कि आखिर अब कोई इस तरह की बात की जाए कि जिससे जो है वो जो पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर हैं और उनके हवाले से कोई बात इस तरह की हम ढूंढें, कोई करें कि जिससे उनको जो है वो पाकिस्तान को जो है वो ऐसे नीचा दिखाने की कोशिश की जाए। लेकिन नाज़रीन, कुछ भी मिल नहीं रहा था तो बिलाखिर रजब तैयब रिजवान और व्लादिमीर पुतिन की एक मुलाकात चल रही थी और उस मुलाकात के अंदर जो है वो नाज़रीन क्या हुआ कि उस मुलाकात के बाद मुलाकात होनी थी मियाँ शहबाज शरीफ साहब से। अब एक तस्वीर सामने आती, एक वीडियो सामने आई है कि जिसमें मियाँ शहबाज शरीफ साहब और जो लोग हैं वो इंतज़ार कर रहे हैं। तो व्लादिमीर पुतिन जो है वो थोड़ा सा लेट हुए। लेट क्या हुए कि थोड़ी देर थी और उसके बाद उन्होंने एक वीडियो को दूसरी को उसके साथ जोड़ा कि शहबाज शरीफ जो है ना वो खुद आए। हालांकि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो वहाँ से कहते जी शहबाज शरीफ को 40 मिनट इंतज़ार करवाया गया, उसके बाद पुतिन नहीं आए तो वो नाराज़ होकर वहाँ से खुद ही उठ के वहाँ पे चले गए कि जहाँ पे उनकी दोनों की मीटिंग चल रही थी और सफारती आदाब को बादाए ताक रखते हुए शहबाज शरीफ वहाँ पे जाके घुस गए और फिर उन्हें निकाल दिया गया। यार, कोई अक्ल से आरी लोग हैं ये, इनके दिमाग ख़राब हैं। ये सिर्फ और सिर्फ इस मुलाकात के बाद बुरी तरह से बौखलाए हुए हैं, इनको समझ नहीं आ रही, इनको कोई घास नहीं डाल रहा है पूरी दुनिया के अंदर और बिल्कुल आइसोलेट हो चुके हैं, अपने खित्ते के अंदर आइसोलेट हो चुके हैं। अब ये क्या कर रहे हैं कि अब ये कोई ना कोई इस तरह की खबर ढूंढ रहे हैं क्योंकि भारतीय मीडिया जो है वो सुबह से इस चीज़ के ऊपर ही वो डिस्कस कर रहा था कि वो देखो जी मोदी जी से मुलाकात हुई और अब जो है वो शहबाज शरीफ से जप्पियाँ, वन ऑन वन मुलाकात और दीगर मामला जो हैं वो चले हैं। तो कोई चीज़ इनको समझ नहीं आ रही थी। फिर इन्होंने वो एक क्लिप निकाला, उसको दूसरे क्लिप के साथ जोड़ा और कहा जी कि वो शहबाज शरीफ तो वहाँ पे चले गए। हालांकि वो मीटिंग के बाद की जो है वो फुटेज थी और जैसे ही वो वहाँ पे गए, यानी वो पहले की फुटेज थी कि जब मियाँ शहबाज शरीफ साहब आए और एक पोल के साथ वो आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं। और अफसोसनाक बात नाज़रीन पता क्या है कि जहाँ पे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की बात होती तो पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए कुछ पाकिस्तानी जिनको के खुदा वास्ते का बहर है कि उन्होंने कोई ना कोई पाकिस्तान के मतलब दुश्मन की हाँ में हाँ मिलानी होती है, वो उन चीज़ों को शेयर कर रहे हैं, उन चीज़ों को शेयर किए जा रहे हैं। 40 मिनट इंतज़ार करना पड़ा, वो जनाब पाकिस्तान की बेइज्जती हो गई, ये हो गया वो हो गया। ये नाज़रीन झूठ का एक प्रोपेगेंडा जो है वो एक झूठी खबर फैलाने की कोशिश की गई है। एक्चुअली वहाँ पे जो दोस्ताना माहौल है उसको देख के भारत जो है उसकी जली पड़ी है और हर तरह से वो बुरी तरह से बौखलाया हुआ है। अभी थोड़ी देर पहले इन्होंने खबर जारी की है जिसमें चीनी जो वजारत खारजा उसकी जानिब से बयान आया कि जो व्लादिमीर पुतिन और मोदी की मुलाकात है उसके हवाले से हमारी बेस्ट विशेष। तो ये एक नेचुरल जो है वो जैसे दिया जाता है सफारती लिहाज से। अदरवाइज ये अगर कहें नहीं और साथ ही जो उन्होंने कहा जी कि हम मुस्तकबिल में दोनों ममालिक के साथ काम करने के लिए या दोनों ममालिक के साथ ट्रेड और दीगर मामलात में आगे बढ़ने के लिए तैयार है। तो बात यह है कि मोदी ने भी अभी रिसेंटली दौरा किया था कुछ टाइम पहले चाइना का
اور لیکن چائنا نے اگلے دن وزیر اعظم شہباز شریف تو وہاں پہ موجود تھے لیکن مودی کو انہوں نے کک آؤٹ کر دیا تھا کہ آپ نکلیں یہاں سے، بعد میں جو وہاں پہ ایک پریڈ ہونی تھی۔ تو اب جو ہے وہ ناظرین پاکستان، میں نے صبح بھی بات کی تھی بلاگ کے اندر کہ پاکستان جو ہے وہ تو چائنا کو نہیں بتائے گا کہ آپ نے کس کے ساتھ چلنا ہے تو کس کے ساتھ نہیں چلنا۔ چائنا جو ہے وہ بھارت کے ساتھ جنگ کے باوجود کہ جب انہوں نے ان کے 20 فوجی مارے تھے تب بھی سال میں 100 ارب ڈالر کی انہوں نے تجارت بھارت کے ساتھ کی تھی، اور بھارت کی مجبوری ہے، یہ چائنا کے بغیر کی جی نہیں سکتے ہیں۔ چائنا کا جو کچھ ان کے ممالک کے اندر آتا ہے اور جتنا سستا وہاں سے ان کو ملتا ہے دنیا میں کہیں سے مل ہی نہیں سکتا، اور پھر بعد میں جو ہے وہ بھارت انہیں دیگر ممالک کے اندر ایکسپورٹ بھی کرتا ہے، جس طرح سے یہ رشیا سے تیل لیتا ہے، ریفائن کر کے اس کو دیگر ممالک کو بیچتا ہے۔ تو اب جو ہے وہ ناظرین بھارت جو ہے اسے کچھ سوجی نہیں، انہوں نے کہا لو جی امریکہ کے لیے اور بھارت کے لیے، پاکستان کے لیے بڑی بری خبر آ گئی، چائنا نے تو یہ اعلان کر دیا ہے۔ تو خیر سگالی کا پیغام سارے ممالک دیتے ہیں، چائنا کب کہتا ہے کہ کسی کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات آپ خراب کریں؟ اب پاکستان کے امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، امریکہ بلوچستان کے اندر سرمایہ کاری کر رہا ہے، تو چائنا نے تو پاکستان کو نہیں روکا کہ آپ سرمایہ کاری نہ کروائیں۔ تو دنیا کے سب کے مفادات ہوتے ہیں، انہوں نے چلنا ہوتا ہے۔ رہی بات یہ کہ بھارت اس کو ویسے ہی کوئی خدا واسطے کا بیر ہے پاکستان سے کہ کوئی نہ کوئی وہ ایسے شگوفے چھوڑتا رہتا ہے، کوئی نہ کوئی اس طرح کی بات کرتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ عرب ملکوں نے ان کی جو مووی ہے دویندر جو ہے وہ اس کو بین کر دیا، عرب ملکوں نے کہا پاکستان کے خلاف یہ بنائی، پاکستان اسے عالمی عدالت انصاف میں لے کے چلا گیا۔ یعنی آپ یوں کہہ لیجئے کہ جو بھی یہ قدم اٹھاتے ہیں وہ ان کے گلے کا پھندا بنتا ہے کہ یہ پراپیگنڈا کر رہے ہیں، پاکستان کے اندر دہشت گردی کروا رہے ہیں۔ آج جو ہے وہ پاکستان کی اقوام متحدہ کے اندر پاکستان کے جو سفیر ہیں انہوں نے انہیں دھو کے رکھ دیا، وہاں پہ انہوں نے ان کا گھنونا چہرہ بے نقاب کیا اور انہوں نے کہا جی بھارت افغانستان کے راستے پاکستان میں دہشت گردی کروا رہا ہے، افغانستان کے راستے یہ پاکستان کے اندر بدامنی پھیلا رہا ہے، عرصہ دراز سے یہ دہشت گردوں کو سپانسر کر رہا ہے جس کے ناقابل تردید ثبوت سامنے آ چکے ہیں۔ افغانستان کے اندر بھی اور بھارت کے اندر بھی دہشت گردوں کی ٹریننگ کیمپس موجود ہیں، ان کی فنڈنگ کے حوالے سے جو ٹرانزیکشنز ہیں اس کے حوالے سے تمام تر ڈیٹیل سامنے آ چکی ہے۔ تو دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہیے کہ بھارت جو ہے وہ بوکھلایا ہوا ہے اور سٹیا گیا ہے، دوسرے لفظوں میں یہ سٹیا گیا ہے، اور اسی چکر میں یہ پھر بھارت کہتا ہے جی پاکستان کا کوئی لوز پوائنٹ نظر آئے نا تو ہم اسے جو ہے وہ پھیلائیں اور کہیں جی پاکستان کی بڑی بےزتی ہوگی، پیوٹن نے تو اس کو لفٹ نہیں کروائی۔ تو پیوٹن کی ون آن ملاقات میں جو ان کے ساتھ جپیاں ڈالنا ہے وہاں پہ پیوٹن اور رجب طیب ایردوان اور اس کے بعد جو ترکمانستان کے پریزیڈنٹ ایک صوفے پر سامنے جو ہے وہ ایک فاتح ملک کے حیثیت سے بھی آپ دیکھیں اور باڈی لینگویج اور کانفیڈنس شہباز شریف صاحب کا دیکھیں کہ وہ بات کر رہے ہیں ان کے ساتھ۔ اور پھر جو ہے دوسری جانب جو ترکی ہے ناظرین انہوں نے ایک بیان دیا، ترکی نے کہا ہے کہ اب ڈیفینیٹلی انہوں نے رابطہ ترکی سے کیا ہوگا کسی نہ کسی ذریعے سے، کسی پرائیویٹ کمپنی کے ذریعے کہ ہمیں ڈرونز دیے جائیں، لیکن ترکی نے واضح طور پہ کہا ہے کہ یہ بیرکتار TB2 ڈرونز کے جو اور انکا ڈرون جو ہیں ان کے جو CEO ہیں کمپنی کے، انہوں نے کہہ دی کہ پاکستان کے مقابلے میں اگر کوئی کھڑا ہوگا ہم سے ڈرونز لینے کے لیے، ہتھیار لینے کے لیے، تو اس کو ہم قطعاً نہیں دے رہے۔ خصوصاً بھارت کو انہوں نے کہہ دی کہ ہم بالکل بھی ہتھیار نہیں دیں گے، نہ ڈرون دیں گے، جو ہم پاکستان کو دے رہے ہیں، اور پاکستان کے مقابلے میں اگر کوئی ہم سے ہتھیار مانگے گا تو ہم اسے نہیں دیں گے، ہماری پرائیورٹی جو ہے وہ پاکستان ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ ہے، اسی سے بھارتی میڈیا کو آگ لگی ہوئی ہے اور وہ خبر بنا کے چلا دی۔ 40 منٹ اب پیوٹن نے انتظار کروایا۔ بہرحال انتظار کریں اور دیکھیں کیا کیا ہوتا ہے۔ ابھی تو بہت جگہوں سے آگ لگنی ہے، بہت جگہ سے دھواں نکلنا ہے بھارت کے، آپ دیکھیے گا جب اس کا کچھ اہم ترین چیزیں سامنے آتی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔